अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू गेम सेट मैच। आई होप आप लोग खैरियत से होंगे और अच्छे से अपना ख्याल रख रहे होंगे। अनदर डे अनदर शो एंड अ लॉट टू डिस्कस टुडे बिकॉज बहुत सारी बातें, बहुत सारी क्रिकेटिंग अफेयर्स की बातें, क्योंकि क्रिकेट तो ख़त्म हो गई, अभी पाकिस्तान में कोई और सीरीज़ नहीं हो रही है, बट बहुत सारी बातें ऑफ क्रिकेट होती रहती है। पाकिस्तान में मुसलसल कोई ना कोई खबर क्रिकेट से रिलेटेड आती रहती है, तो उस हवाले से हम डिस्कस करेंगे और बहुत सारी डिस्कशन और भी होगी। हमारे मेहमान, स्पेशल मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं। वंस हम इंट्रोड्यूस करवाएंगे उस वक्त बताएंगे। मैं हूँ सवेरा पाशा और मेरे साथ मौजूद हैं फैसल इलियास। बहुत इंटरेस्टिंग वीक रहा है हमारे व्यूअर्स के लिए। सारे स्पोर्ट्स हमने इस हफ्ते कवर करने की कोशिश की है और हफ्ते का इख्तिताम हम व्यूअर्स के लिए अपने सुपरस्टार के साथ कर रहे हैं। शाहिद खान आफरीदी हमारे साथ स्टूडियोज़ में हैं और उनसे, जैसे सवेरा ने कहा, क्रिकेट के हवाले से और एशिया कप और जो नया फाइनेंशियल मॉडल है उसके हवाले से बहुत सारे सवाल हैं। आज लाला में भी की तरफ भी हम जाएंगे, उसमें भी सवाल पूछेंगे। सो वेलकम करते हैं शाहिद भाई आपको शो पे। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द शो। काफ़ी दिनों, इतनी बातें, इतनी खबरें जमा हो जाती है ना लाला जब आप आते हैं, क्योंकि इतने अरसे बाद आते हैं। सवेरा आप हो और खबरें ना हो। ये तो बहुत ज़रूरी है। शाहिद भाई अपनी इंपॉर्टेंस भी क्रिएट करवाते हैं ना कि यार ऐसे थोड़ी मैं रोज आ जाऊंगा। मैं आप लोगों के सामने घूम फिर रहा हूँ। जी। ये तो मैंने तो अब लाला से कहा है कि एक जेट आप भी खरीद लें। काश दुआएं ये ऐसी हैं। इट्स इन द प्लान। बट लाला, खबरें मुझसे ज्यादा जो है ना, वो खबरें इस वक्त मेरा ख्याल से हर जाविये से मैं देखूं कि किस किस के लिए खबरें, तो सेठी साहब रोजाना एक नई खबर दे रहे हैं हमें। सो हमारा काम चल रहा है, हमारा काम बन रहा है, बिकॉज सेठी साहब जो हैं वो डेली बेसिस पे, जब सुबह आप अखबार खोलें या कोई टैबलॉइड खोलें तो खबर होती है। हम कहते हैं फिर सेठी साहब की खबर लग, अच्छा एक नई बात। सो एवरी डे देयर इज अ न्यू न्यूज़, एवरी डे देयर इज अ न्यू इंटरव्यू। मज़े की बात यह है कि हमको इंटरव्यू नहीं दे रहे, वो सारी बाहर इंटरव्यू कर रहे हैं, बट जिस तरह बहुत रेगुलरिटी में अब सेठी साहब जो हैं वो इंटरव्यूज़ उन्होंने किए। उन्होंने हेरल्ड के साथ भी इंटरव्यू किया, उन्होंने यूके के एक अखबार के साथ भी इंटरव्यू किया, इंडिया के कुछ टैबलॉइड्स और कुछ अखबार के साथ, कुछ चैनल्स के साथ इंटरव्यू किया। लाला, शुरू के 2 से 3 दिन सेठी साहब का स्टांस बहुत अच्छा था, हम सब साथ खड़े हुए थे, हम सब बैक कर रहे थे एशिया कप हाइब्रिड मॉडल। बट ओवर द पीरियड ऑफ टाइम ना बीसीसीआई से कोई रिप्लाई आ रहा है, लगातार हम ये जा रहे हैं कोई ना कोई कमेंट, मगर बीसीसीआई से कोई रिप्लाई नहीं आ रहा। बट ओवर द पीरियड ऑफ टाइम, अब जब हेरल्ड में उन्होंने इंटरव्यू दिया, उस पर वो कहते हैं कि टेस्ट सीरीज़ के लिए ग्रीन सिग्नल दे दिया पीसीबी ने कि इंडिया जो है वो टेस्ट सीरीज़ हमारे साथ खेले और हम ऑस्ट्रेलिया में खेल सकते हैं न्यूट्रल वेन्यू पर टेस्ट। आपको लगता है इतने बयानात की ज़रूरत है? सवेरा बिल्कुल ठीक कहा आपने। देखिए, जहाँ पे नजम सेठी साहब अगर अच्छा काम किए उन्होंने पीएसएल की शक्ल में, तो हमने बड़ा उनको अप्रिशिएट किया है। बड़ा ज़बरदस्त इनिशिएटिव था उनका, ये क्रेडिट सारा उन्हीं को जाता है। लेकिन अब काफ़ी अरसे से जो आप बात कर रही हैं कि वो एक स्टांस लेते हैं एंड देन फिर वो चेंज, हर इंटरव्यू के अंदर मैंने उनके स्टांस को चेंज होते हुए देखा है। आप ज़बरदस्ती किस तरह किसी का मेहमान बन सकते हैं? वहाँ से आपको किस कौन से ग्रीन सिग्नल मिल रहे हैं? वहाँ से कोई सोर्सेस वहाँ से बताती हैं तो आप समझते हैं बीसीसीआई की तरफ से आई है। ज़बरदस्ती मेहमान बन जाना किसी का, आई मीन के शुरू में जिस तरह आपने कहा कि उन्होंने एक स्टांस लिया था, हम सब उनके साथ थे कि बिल्कुल सही बात की है उन्होंने। लेकिन वक्त के साथ साथ आई डोंट नो कि क्यों इतने इंटरव्यूज़ दे रहे हैं, क्यों अपने स्टांस से हटे जा रहे हैं। आप एक स्टांस ले, हम सब आपके साथ खड़े हैं, पूरी कौम आपके साथ खड़ी हुई है, इवन की गवर्नमेंट आपके साथ है, तो आप बार बार उसको क्यों चेंज कर रहे हो? आप कभी क्रिकेट कहीं करा रहे हैं, कभी मैंने सुना कि इंग्लैंड की बात भी कर रहे हैं, एशिया कप। आई मीन समझ नहीं आ रहा, उनको ज़रूरत नहीं है हर जगह इंटरव्यू देने की। मेरे ख्याल में मैं हमेशा एक बात करता हूँ कि ये ऐसी कुर्सी है कि इस कुर्सी के ऊपर आपको स्ट्रॉन्ग नर्व्स वाले लोग चाहिए, जो कि कोई बात करें तो उस पर स्टैंड ले। और उनको, अगर आपने चीज़ों को डिसीजन ले लिया फिर आप चेंज कर रहे हो, तो उसको किस तरीके से चेंज करना है? कि आप मशवरे ले रहे हो या जो आप का इंटरव्यू ले रहे हैं आप उस हिसाब से कर रहे हो? कभी आप ऑस्ट्रेलिया में कराने की बातें कर रहे हैं, तो आई मीन कि आप ले एक तगड़ा स्टैंड कि पता चले कि कोई चेयरमैन बैठा हुआ है। तो आई मीन नजम सेठी साहब को पता होना चाहिए कि बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, बहुत तगड़ी कुर्सी पे बैठे हुए हैं। इस तरह बार बार स्टांस ना चेंज करें। अपने मुशीर जो हैं, उनको जो एडवाइजर्स हैं,
उनको एटलीस्ट उनको समझाएं या उनसे बात करें कि आपने जो भी स्टांस लेना हम सब आपके साथ हैं, लेकिन मशवरे के साथ चलें और बार बार चीजों को चेंज ना करें। हम कंफ्यूज हो गए हैं। पीसीबी का एक मीडिया डिपार्टमेंट जब पीसीबी का है, सो यूजुअली जो मीडिया के हेड होते हैं वो आते हैं कैमरे पे सामने, वो बात करते हैं। कहाँ किस मुल्क का चेयरमैन इतना आता है सामने और बात करता है और इंटरव्यू नहीं करता, सवेरा नहीं करता। देखिए अब यहाँ पे थोड़ा सा ये है कि बंदा जब 60, 65, 70 साल तक पहुंच जाता है ना, तो मैं समझता हूँ कि इस कुर्सी पे थोड़ा सा ऐसा बंदा चाहिए जो चल सके, जो स्ट्रॉन्ग हो, स्टैंड ले सके। जब मैं थोड़ा सा एज का जो है ना बड़ा फर्क पड़ता है। हाँ। तो आई मीन समझ गए हो कि मैं क्या कहना चाह रहा हूं। एनर्जी लेवल्स डिफरेंट हम होते हैं जरा आपका। ज्यादा हाँ। समझाते हैं। सो हमने स्टार्ट किया यहाँ से कि अगर इंडिया नहीं आएगा तो हम भी नहीं आएंगे, और आखिर में हम जो है वो इतने सारे हाइब्रिड मॉडल्स के साथ गए। लेकिन शायद भाई इसको अगर थोड़ा डिफरेंटली देखें, आपको लगता है कि पाकिस्तान के जो करंट इंस्टेबिलिटी है इन टर्म्स ऑफ पॉलिटिक्स, इन टर्म्स ऑफ इकोनॉमी, आपको लगता है उसका भी लेना देना है कि इंडिया बिल्कुल आपको इग्नोर कर रहा है? और जैसे सवेरा ने भी कहा कि इंडिया की तरफ से कोई क्लियर कम्युनिकेशन नहीं है कि आया वो करने क्या जा रही है एशिया कप को लेकर। और क्रिकेट जब भी आता है तो इट्स नॉट जस्ट स्पोर्ट, वो हमें पता है कि उसका पॉलिटिक्स से, उसका गवर्नमेंट से लेना देना होता है। देखिए दो चीज़ें, एक तो ये मुझे समझ नहीं आती कि हमारी हॉकी की टीम भी जाती है, फुटबॉल की भी टीम जाती है, कबड्डियों की भी टीम चली जाती है, इंडिया कोई इशू नहीं है। क्रिकेट का क्यों इशू है इंडिया को? हाँ। ये मुझे एक चीज़ समझ नहीं, बिल्कुल भी आज तक नहीं आई मुझे, और ये पास में होता रहा सवेरा, हमने फैसला हमने देखी हुई है ये सारी चीज़ें। दूसरी चीज़ मैं ये कहूँगा कि देखें इंडिया, ये पास्ट में भी ये बात यहीं बैठ के मैंने की है कि इंडिया की जो गवर्नमेंट है वो कभी भी इस वक्त ऐसी चीज़ नहीं करना चाहेगी जिससे पाकिस्तान को फ़ायदा हो। वो बिल्कुल उनकी सोच अलग है पाकिस्तान को लेके। वो पाकिस्तान के साथ कोई किसी भी फॉर्म के अंदर वो अपने रिलेशनशिप को बेहतर या उस चक्कर में करना ही नहीं चाहते। वो क्रिकेट, क्योंकि क्रिकेट दोनों मुल्कों के अंदर बहुत देखी जाती है और क्रिकेट की वजह से काफ़ी रिलेशनशिप बेहतर रहे हैं हमारे साथ पास्ट में। लेकिन मेरे ख्याल में जब से ये हुकूमत आई है मोदी सरकार, इसमें देखे जाए तो पाकिस्तान को उल्टा नुकसान ही देने की उन्होंने कोशिश की है, कभी फ़ायदा नहीं पहुंचाया। और ना मुझे कभी उनसे उम्मीद रही है कि ये कुछ पाकिस्तान के लिए ऐसी चीज़ करेंगे जिससे पाकिस्तान को फ़ायदा हो। तो मैं तो खैर अभी तक उसी स्टांस पे हूँ, जब तक ये गवर्नमेंट है मुझे कोई भी अच्छी उम्मीद नहीं है। हाइब्रिड मॉडल जो प्रपोज किया नजम सेठी साहब ने, मतलब मुझे ये लगता है कि एटलीस्ट उन्होंने एक मिडिल वे निकाला कि कहीं तो ये ऊंट किसी करवट बैठे और इवेंट हो जाए, क्रिकेट ना सफ़र करे। सवेरा ऊंट को तो बिठाना था जी, ज़रूरी भी था। हाँ। ठीक है ना, क्योंकि स्ट्रगल आखिर में हम ही ने करना था। तो इसका बेहतर तरीका ये था कि इन्होंने अब जो डिसीजन लिया है कि चलो आप 4 मैचेस यहाँ पे कर लो एंड देन फिर दुबई या श्रीलंका जहाँ पे भी इनकी आपस की अंडरस्टैंडिंग बनती है वहाँ हो जाए। लेकिन एटलीस्ट क्रिकेट तो हो जाए ना, एक तरफ तो बैठे, क्योंकि अभी एशिया कप है, फिर चैंपियंस ट्रॉफी, वर्ल्ड कप, वो सारे इतने बड़े बड़े इवेंट्स हैं। तो जो भी डिसीजन लेना है क्लियर डिसीजन लें, करना है नहीं करना, करना है तो किधर करना है, ये डिसीजन हमें लेने पड़ेंगे, चाहे वो सख्त हो जैसे भी हो, वो डिसीजन आपको लेने पड़ेंगे। शायद आपको लगता है कि हमने जैसे पीसीबी चेयरमैन का हमने देखा कि किस तरह उन्होंने रिएक्ट किया है पूरे इसमें, आपको लगता है कि जो बाकी बोर्ड्स हैं क्रिकेट के, श्रीलंका, बांग्लादेश, उनकी तरफ से भी जो रिस्पांस आया है वो ऐसा क्लियर रिस्पांस नहीं है? जैसे बांग्लादेश कहता है कि अगर यूएई जाना है तो वहाँ गर्मी ज़्यादा है। तो आपको लगता है कि उस रिलेशनशिप में भी हमारा थोड़ी सी लैकिंग है हमारी? जो इंडिया चाहेगा वो होगा। इंडिया श्रीलंका से भी करेगा बात। श्रीलंका हम सबको पता है कि फाइनेंशियली कितना स्ट्रांग है क्रिकेट में, उनको भी पैसे की जरूरत है, चाहे वो बांग्लादेश हो चाहे वो नेपाल हो। जिस तरह इंडिया कहेगा वैसे करेंगे ये लोग। पर फिर लाला ऐसा क्यों? हमने ऐसा क्यों इंडिया को स्ट्रांग बनने दिया? इंडिया बोर्ड हमेशा से तो इतना स्ट्रांग नहीं था, सो हमने तो अपनी स्टैंडिंग खुद नहीं बनाई। हम तो अभी भी आपस में लड़ रहे हैं। हम ये सारी चीज़ें साइड पे रखते हैं, एशिया कप साइड पे रखते हैं, हम वर्ल्ड कप साइड पे रखते हैं। क्या हुआ पाकिस्तान में? हमारा डोमेस्टिक चलना शुरू हो गया क्या? जो इलेक्शंस नजम सेठी साहब ने करवाने थे वो हो गए? वो चीज़ें जब हम अपना हाउस इन ऑर्डर नहीं रख रहे तो हम कैसे किसी और को ब्लेम कर सकते? इसलिए मैं कहता हूँ कि पहले अपने पाँव पे खड़े हो जाओ, फिर उसके बाद दूसरों को दिखाओ आंखें। लेकिन हम अपने पाँव पे ही नहीं खड़े हो रहे एज अ कौम। अभी तक हम पाँव पे नहीं खड़े हो रहे अपने, कि हमने आखिर जाना किधर है, हमारे जो बड़े हैं वो हमें किस डायरेक्शन में लेके जा रहे हैं, हमें पता ही नहीं चल रहा। तो इसलिए कौम का और हम सबका यही हाल है। बिल्कुल। बट ये जो एशिया कप का हाइब्रिड मॉडल था, ये तो ऐसा लगता है कि ये हो जाएगा कंफर्मेशन जो है वो बांग्लादेश ने भी कहा कि वी आर रेडी टू कम टू पाकिस्तान, और अफगानिस्तान ने भी, श्रीलंका ने भी कह दिया, नेपाल ने भी अग्रीमेंट दे दिया आज। सो विच मीन्स ये तो टीम्स तैयार होगी। मगर इस एशिया कप के हाइब्रिड मॉडल को जो सेठी साहब ने आईसीसी के इवेंट के साथ अटैच कर दिया है कि अब
ایسے ہی ہوگا جب پاکستان انڈیا کھیلے گا کہ اب جب ورلڈ کپ ہوگا تو ہم نہیں جائیں گے بھارت, ہمارے لیے بھی نیوٹرل وینیو کا ہائیبرڈ ماڈل بنانا پڑے گا. آپ کو لگتا ہے یہ پاسبل ہو سکتا ہے؟ میرا نہیں خیال سویرا کہ ایسا انڈیا کرے گا. ہاں میرا نہیں خیال, مجھے نہیں لگتا کہ ایسا کرے گا. وہ ورلڈ کپ انڈیا میں ہو رہا ہے تو وہ اپنے سارے میچز, پاسبل ہی نہیں کہ انڈیا ورلڈ کپ انڈیا میں ہو رہا ہے اور وہ کہیں باہر جا کے کھیلے. مجھے نہیں لگتا کہ یہ ڈیسیجن لے پائیں گے. ابھی فی الحال ایشین اس کرکٹ پہ فوکس کریں, ٹرافی جیتے, خاموشی سے انڈیا جاؤ, کرکٹ کھیلو, جیت کے آؤ. ہمارے پاس صرف یہی ایک آپشن ہے کہ ہم جائیں, تگڑی کرکٹ کھیلیں اور ہم بتائیں کہ ہم کہیں پہ بھی آگے کھیل سکتے ہیں اور کہیں پہ بھی جا کے ورلڈ کپ جیت سکتے ہیں. ویری ٹرو, دیٹس دا رائٹ وے ٹو گو. اور انڈیا تو میک اٹ سمپل. اور انڈیا تو لکھ کے بھی مکر جاتا ہے, مطلب مجھے بیانات ہی سمجھ نہیں ہے فیصل کہ ہم نہیں جائیں گے انڈیا. بھائی کرکٹ ہو رہی ہے, جاؤ کھیل کے آؤ, پازیٹیو لو نا اس کو. جاؤ اپنے بچوں کو بولو کہ جاؤ ورلڈ کپ چاہیے ہمیں, وہاں سے جتا کے لاؤ, پوری قوم آپ کے ساتھ ہے, اچھی تگڑی کرکٹ کھیل کے آؤ, جاؤ ورلڈ کپ اٹھا کے لے آؤ انڈیا سے. اس سے بڑی جیت اور اس سے بڑا تھپڑ اور کیا ہے؟ بٹ لالا آئی سی سی کو کیا انٹروین کرنا چاہیے؟ یہ تو دیکھیں اے سی سی تو ہو گیا, جو ایشیا کپ ہو رہا ہے وہ ہو گیا, بٹ ابھی پوائنٹ یہ ہے کہ ہم اگر ابھی چلے جاتے ہیں انڈیا اور 2025 میں چیمپئنز ٹرافی کے لیے پھر انڈیا ہمیں آنے سے منع کر دیتا ہے تو ہم پھر پھنس جائیں گے کہ ہم نے کیسے مان لی تھی بات. اور یہ مطلب جو بھی چیئرمین اس وقت ہوں گے, سیٹھی صاحب ہوں گے یا جو بھی ہوں گے, ان کے لیے تو یہ مشکل آ جائے گی. آپ کو لگتا ہے کہ آئی سی سی کو, کیونکہ پاسٹ میں ایم او یو سائن کیا ہم نے انڈیا کے ساتھ 5 سیریز کا, اور اس ایم او یو میں چھوٹا سا کہیں لکھ دیا کہ گورنمنٹ کلیئرنس ہوگی تو آئیں گے, ہم تو چلے گئے, وہ آئے نہیں, اور اسی میں پھنس گئے, پھر سے ہم وہی مسئلہ آ گیا. سو سیٹھی صاحب تو کہتے ہیں نا دودھ کا جلا جو ہے وہ چھاچھ بھی پھونک پھونک کے پیتا ہے, وہ والے سٹیپس لے رہے ہیں. کیا آئی سی سی کو انٹروین کر کے ایک ایم اے یو ایسا سائن کروانا چاہیے جس میں کوئی کنڈیشن نہیں ہوگی؟ آئی سی سی زیرو ہے, اوکے, بی سی سی آئی سب کچھ ہے. ہاں بار بار میں ریپیٹ کر رہا ہوں کہ وہ فائنینشلی وہ بورڈ اتنا اسٹرانگ ہے. آج کل جس کے پاس پیسہ ہے نا وہی سب کچھ ہے. پیسے کے ذریعے کوئی بھی کسی کو بلیک میل کر سکتا ہے. جس لیول پہ اس وقت چیزیں چل رہی ہیں سارا پیسے کا کھیل ہے. انڈیا کے پاس پیسہ فائنینشلی دے آر ویری اسٹرانگ, تو وہ تو کسی کو بھی خرید سکتے ہیں. اور جو بات شاہد بھائی کہہ رہے ہیں وہ آئی سی سی کا نیا جو ریونیو ماڈل ہے اس سے بھی کافی کلیئر ہے کہ جتنا بالکل جتنا میں بھی نیکسٹ ٹائم چیئرمین اور آئی سی سی کا پریزیڈنٹ چیئرمین جو بھی ہے, کیا پتہ انڈیا سے ہو. بالکل صحیح. شاہد بھائی اس سارے حالات میں ہمارے پلیئرز جنہوں نے اتنی بڑی چیزیں, مطلب ایشیا کپ کھیلنا ہے, ورلڈ کپ کھیلنا ہے, ڈو یو تھنک کہ پلیئرز حالانکہ وہ بہت پروفیشنل ہیں اور کاؤنٹیز میں بھی جا رہے ہیں, کھیلتے رہیں گے وہ, لیکن پھر بھی زیادہ کرکٹ نہیں ہوگی تو لگتا ہے کہ پریشر میں ہوں گے, یا ان کو یہ ہوگا کہ ہم کس طرح پرفارم کر رہے ہوں گے بڑے میچز میں؟ کرنا پڑے گا ان کو. ساری سچویشن ان کے سامنے بھی ہے, کتنی کرکٹ ان کو مل رہی ہے کتنی نہیں ہے, بیچ میں کافی بڑا گیپ آ گیا. لیکن یہ ہے کہ ان کو بھی ذمہ داری لینی پڑے گی اپنے پرفارمنسز سے. پاکستان کے نام کو اسی طرح جیسے بابر, شاہین, رضوان نمبر 1, نمبر 2, نمبر 3 پہ ماشاءاللہ سے پوری دنیا کو حیران کر دیا. اسی طرح کا دنیا کو بس ایک سرپرائزز دیتے رہیں اپنے پرفارمنسز سے. ہاں پرفارمنسز, جب آپ کی پرفارمنسز, رمیز راجہ نے کوئی اور اچھی بات کیوں نہیں کی, مگر یہ بہت اچھی بات کی تھی کہ آپ کی پرفارمنس اچھی ہوگی تو دنیا آپ سے کھیلے گی, دنیا آپ کے پاس آئے گی کھیلنے. بٹ جہاں ریونیو ماڈل کی بات کی ہے ابھی فیصل نے جیسے مینشن کیا, آئی سی سی ریونیو ماڈل نے ابھی ایک پروپوزل آیا ہے جو کہ جون میں آئی سی سی کی میٹنگ ہوگی اور جون میں ڈسکس کیا جائے گا اس پروپوزل کے اوپر کہ 38.5% جو آئی سی سی کی ارننگز ہے اس کا شیئر جو ہے وہ بی سی سی آئی کو ملے گا. اس کے بعد کوئی 6.8 پہ کرکٹ آسٹریلیا ہے, کوئی 6.4 پہ ای سی بی ہے, اینڈ پاکستان کرکٹ بورڈ چوتھے نمبر پہ آتا ہے وچ از 5.75. سو آپ کو لگتا ہے یہ صحیح ہے ڈویژن؟ بات گھوم پھر کے وہیں آ جاتی ہے. انڈیا بورڈ بہت پاورفل ہے, اس نے اپنے آپ کو کھڑا کیا ہے, اس نے پیسہ بنایا ہے کرکٹ سے, اس نے دنیا کے ٹاپ کرکٹرز کو سمجھے خرید لیا. ایون کہ تو کچھ دنوں پہلے یہ بھی پتہ چل رہا تھا کہ انگلش کرکٹر یا دوسری دنیا کے کرکٹر ان کو ساروں کو جو کہہ رہے ہیں کہ اپنی کرکٹ چھوڑ دو اور آ جاؤ ہمارے ساتھ کانٹریکٹ کرو, یہیں سے کھیلو, یہیں سے پیسہ بناؤ. تو پیسے میں بڑی طاقت ہے سویرا, پیسے میں بڑی طاقت ہے. آپ اس پیسے کو کس طرح استعمال کرتے ہو, صحیح طریقے سے غلط طریقے سے, یہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. لیکن میرے خیال میں بی سی سی آئی ہر لحاظ سے بہت اسٹرانگ ہے, انہیں کی چلے گی, انہیں کی چل رہی ہے کافی عرصے سے, اور میرے خیال میں آنے والے دنوں بھی انہیں کی چلنی ہے. اور یہ کیونکہ جس طرح پاکستان تھوڑا بہت ریئیکٹ کر رہا ہے, لیکن آسٹریلیا اور انگلینڈ کو ہم دیکھ رہے ہیں بالکل بھی ریئیکٹ نہیں کر رہے ہیں, اور ایبسولوٹ ٹرمز میں جو ہے جو ارننگز ہو رہی ہیں وہ ویسے بھی زیادہ ہو رہی ہیں. پرسنٹیج میں شاید بی سی سی آئی کا شیئر زیادہ ہے, لیکن بڑی مارکیٹ ہے نا یار, انڈیا بہت بڑی مارکیٹ ہے یار. آپ کی
ہر بندہ وہاں بزنس کرنا چاہ رہا ہے, چاہے وہ امریکہ ہو چاہے کوئی بھی ملک ہو. وہ ابھی تو اس وقت جو ہے سب سے بڑی پاپولیشن والی ملک ہو گئی, چائنا کو بیٹ کر دیا انہوں نے. سو یہ سب سے بڑا ایک اور جو فیکٹر ہے وہ مجھے لگتا ہے براڈ کاسٹرز کا فیکٹر ہے, کیونکہ آئی سی سی کی جو سب سے زیادہ ارننگ ہوتی ہے وہ براڈ کاسٹرز سے ہوتی ہے, اور براڈ کاسٹرز انڈین ہے. تو شاید ایک اور جو وہ کہتے ہیں ٹلٹ جو ہے وہ اس وجہ سے ہے کہ براڈ کاسٹرز جو ہیں وہ کیونکہ بھارتی براڈ کاسٹرز ہیں اور میجر سپانسرز بھارتی ہیں, تو اس وجہ سے جو ہے ایسا ڈیفینیٹلی اگر سارا کچھ ہی انڈیا سے آ رہا ہے تو سنیں گی بھی انہیں کی. ہاں, براڈ کاسٹر بھی وہیں سے, اسپانسرشپ بھی وہیں سے, تو ظاہری بات ہے وہ چاہیں گے کہ ہر چیز انڈیا میں ہی ہو. جس طرح بات ہو رہی تھی کہ انڈیا ہمارے کہہ رہے تھے کہ باہر میچ کھیلے, ہو ہی نہیں سکتا, پاسبل ہی نہیں ہے. انڈیا کیسے ورلڈ کپ باہر کا میچ کھیل لے؟ سارے اسپانسر ہر چیز انہیں کی ہے, تو وہ جو وہ چاہیں گے وہی ہوگا. لالا مزے کی بات یہ ہے کہ پاکستان کرکٹ ٹیم کا اسپانسر بھی جو ہے وہ انڈین ہے. کافا نیوز ہم دیکھتے ہیں تو وہ obviously وہ جو ہے وہ ہے کیموفلاجڈ کچھ ہے, بٹ ٹھیک ہے, پر وہ اسپانسر جو ہے وہ انڈین ہی ہے. بٹ موونگ آن فردر, آئی سی سی کے رولز پہ ہم بات کرتے ہیں. آئی سی سی نے اپنے رولز میں تبدیلی کی. ایک بہت امپورٹنٹ تبدیلی تھی جو کہ سافٹ سگنل, بیکاز اکثر یہ ہوتا تھا کہ دور کھڑا امپائر جو فیلڈ امپائر ہوتا تھا وہ باؤنڈری پہ کچھ ہوئے ہوئے پہ سافٹ سگنل دے دیتا تھا, اور اگر تھرڈ امپائر کو کوئی ایویڈنس ویڈیو میں کوئی ایسا ایویڈنس کوئی ایسا نہیں دکھتا تھا ڈیسائسو ایویڈنس, تو سافٹ سگنل پہ بات چلی جاتی تھی. اب وہ سافٹ سگنل کا سلسلہ ہی ختم کر دیا. صحیح ایک ڈیسیژن, ٹھیک ہے, ہر چیز تو تھرڈ امپائر کر رہا تھا, سارا کچھ کر رہا تھا, اور ہونا بھی چاہیے. اگر آپ اتنا کلیئر نو بال بھی دکھا رہے ہو, آپ ایون کے باؤنسر بھی دکھا رہے ہو, فل ٹاس بال بھی دکھا رہے ہو ویسٹ رائٹ, تو ٹھیک, وائی ناٹ, تھرڈ امپائر کس لیے بیٹھے, یہ بھی دکھا تھا. اور اس میں اچھا بھی ہے کہ جو تھرڈ امپائر ہے اس کو پھر وہ جو سافٹ سگنل ہے اس کو کنسیڈر ہی نہیں کرنا ہے, مطلب اس کے پاس پہلے کچھ بھی پریمپٹ کرنے کے لیے کچھ ہے ہی نہیں, اس کو بس جینوئنلی جو دکھ رہا ہے اسی پہ اسے ڈیسیژن دینا پڑے. بالکل صحیح. ایک اور رول جو چینج ہوا ہے وہ یہ ہے کہ فاسٹ بالر کے اگینسٹ بیٹسمین کو ہیلمٹ پہننا ضروری ہے, لیکن ویوریچٹس کے علاوہ ویوریچٹس میں یہ رول نہیں ہوتا تھا. اچھا نہیں, لیکن سویرا ہم لوگوں نے دیکھا ہے کہ کافی عرصے سے جتنے بھی فاسٹ بالر چاہے وہ میڈیم پیسر کیوں نہ ہو, ہیلمٹ نہیں اتارتے, کیونکہ آپ ریورس شاٹ بھی کھیلتے ہو, آپ تھرڈ مین کی طرف بھی کھیلتے ہو, تو یہ وہ شاٹس ہیں جس سے ایون کہ کیپر کو اگر آپ دیکھیں ہیلمٹ پہنتا ہے. مارک ہیوز کے اس انسیڈنٹ کے بعد سے تو اور اچھی بات ہے, احتیاط اچھی چیز ہے, یہ میں سمجھتا ہوں بڑا اچھا ڈیسیژن ہے. لیکن اگر غلطی سے بیٹسمین وداؤٹ ہیلمٹ آ جائے یا نہ پہنے تو کیا ہوگا, اس میں نو بال ہوگی, یا امپائر بتائیں گے کہ اس کو اندر جانے ہی نہیں دے گے. ہیلمٹ پہن کے جاؤ. تمام الگ ٹائپ کے پلیئرز ہوں گے جو چاہیں گے کہ, ویسے ابھی ہم نہیں دیکھتے ریسنٹلی کوئی بھی ایسے بھائی ٹائپ کے بیٹسمین بھی, تو میرا پلیئر بیٹسمین بھی کم ہے, ویسے نہیں ہے. بالکل صحیح بات ہے. بالکل. ہم ایک بریک پر جا رہے ہیں. آسک لالا #آسک لالا, جلدی جلدی اپنے کمنٹ ابھی بھی بھیجتے رہیں, کیا پتا آپ کا کوئی نہ کوئی سوال کا جواب لالا یہاں پہ دے دیں آفٹر دس شو. اینڈ ویلکم بیک ٹو گیم سیٹ میچ ان کنورسیشن وتھ شاہد خان آفریدی. ہمارے اپنے لالا ہمارے ساتھ آج موجود ہیں. بٹ موونگ آن فردر, بہت ساری جو ہے ہم نے جتنی بچی ہوئی ساری ہماری کرکٹ کی ڈسکشن تھی, جتنے ایشوز ابھی ریسنٹ پاس میں ہوئے وہ تو ہم نے ساری باتیں کی لالا سے. مگر اب آپ لوگوں کا سب سے فیوریٹ سیگمنٹ #آسک لالا. آپ لوگوں کے سوالات کا جواب دیں گے لالا یہاں گیم سیٹ میچ کے پلیٹ فارم پہ. سو پہلا سوال لالا, یہ ان کا ہینڈل نیم ہے بوائے واننا فلائی, اور یہ پوچھتے ہیں لالا ٹیل اس سم تھنگ اباؤٹ دا کرنٹ سچویشن ان دا کنٹری. سب کے سامنے ناٹ گڈ ایٹ آل, لیکن میں ہمیشہ بڑا پاکستان کو لے کے نا تھوڑا سا پازیٹیو رہتا ہوں کہ انشاءاللہ یہ 2-3 مہینے 4 مہینے زیادہ سے زیادہ چیزیں بہتر ہو جائیں گی. انشاءاللہ چیزیں بہتر ہو جائیں گی. ذمہ داری ہم سب کے اوپر بھی آتی ہے, بڑوں کے اوپر تو آتی ہے, لیکن حضرت علی کا بڑا خوبصورت قول ہے کہ ریاستیں جو ہیں وہ انصاف پہ کھڑی ہوتی ہیں. آج ہم دیکھ لیں کہ انصاف میں ہم کس نمبر پہ ہیں دنیا میں, تو جس ملک کے اندر انصاف نہیں ہوگا وہاں اسی طرح کے حالات پیدا ہوں گے, چاہے آپ جتنی بھی کوشش کر لیں. ویری ویل سیڈ شاہد بھائی. اور جیسے ہم نے ڈسکشن میں کیا بھی کہ اگر آپ کے ملک کے حالات صحیح ہوتے ہیں, آپ اکنامی وائز بہتر ہوتے ہیں, تو سب چیزیں بہتر ہوں گی, آپ کا کرکٹ بھی بہتر ہوگا, سب چیزیں. اگلا سوال بڑا انٹرسٹنگ کویشچن ہے شاہد بھائی. مزمل 10 کر کے ایک آپ کے فین ہیں, وہ سوال پوچھ رہے ہیں کہ وچ ون آف دیز ویز was your favorite moment? 5 4s in an over against Anil Kumble, 4 6s in an over against Harbhajan Singh, and 6s against Ashwin, and 32 runs in an
against CM Bandra. अश्विन के केस पे आपने एशिया कप में जो 6 मारा था, एशिया कप, हाँ एशिया कप भी था इम्पोर्टेंट, एशिया कप भी इम्पोर्टेंट था, जो अगेंस्ट श्रीलंका जो 32 रन लिए थे उसमें मेरे ख्याल में हम 5 आउट हो गए थे, तो वहाँ मेरी बैटिंग आ गई थी। मैंने कहा मैं खेलूंगा अपने ही तरीके से, यहाँ पे अगर मैं रुक के खड़ा, वैसे तो रुकता तो नहीं हूँ लेकिन मैंने अगर रुक गया तो मसला हो जाएगा और प्रेशर आ जाएगा, तो मैंने कहा बेहतर है कि एक ही माइंड के साथ जाऊं, और अल्हम्दुलिल्लाह मैं जीत गए थे मेरे ख्याल में हम लोग। सो दैट्स शाहिद भाई's फेवरेट। दोनों एशिया कप तो एशिया मेरा तो फेवरेट है, एशिया कप वही था। अच्छा जी, कमिंग अप नेक्स्ट आसिम पूछते हैं, आसिम राजपूत इनका नाम है, और ये कहते हैं लाला आपको किसकी कवर ड्राइव अच्छी लगती है, बाबर आजम, स्टीव स्मिथ या फिर विराट कोहली? बाबर आजम फर्स्ट, विराट एंड देन स्मिथ। लवली, यही एक्सपेक्टेड था। बाबर बहुत खूबसूरत मारता है, बहुत नहीं, इट्स अ ट्रीट टू वॉच। जब बाबर अपने फ्लो में खेल रहे हो, इट इज लाइक मेलोडी। बिल्कुल। अगला सवाल मोहम्मद अली साहब करते हैं, और वो बैटिंग ऑर्डर के हवाले से सवाल है कि एवरीवन इज सेइंग दैट बाबर आजम शुड बैट एट नंबर 3, बट वी हैव सीन मेनी टाइम्स दैट रिजवान बाबर पार्टनरशिप इज इन द विनिंग कॉज बिकॉज दे बोथ आर वेरी कंसिस्टेंट. So do you not think that we do not have to change their opening pair till World Cup 2024? So T20 के हवाले से सवाल है. 24 थोड़ा सा अभी है, आगे है, टाइम है, लेकिन मेरे ख्याल में जो कंसिस्टेंसी हमारे इन दो ओपनर्स की रही है T20 के अंदर, मेरे ख्याल में इसी को कंटिन्यू होना चाहिए, और ये अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, और मैं समझता हूँ ये दोनों अच्छा, बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन है. हमने पिछले दिनों हारून रशीद साहब के साथ प्रोग्राम किया था, तो उनसे हमने बैटिंग ऑर्डर का सवाल किया. उन्होंने कहा कि पूरी दुनिया में चॉपिंग एंड चेंजिंग हो रही है और प्लेयर्स अपने आप को अडॉप्ट करते हैं हर पोजीशन पे खेलने के लिए. बट एक सजेशन हमारी तरफ से प्लेयर्स को यही होगा कि अपने आप को वो तैयार रखें हर पोजीशन पे खेलने के लिए. ये होना तो, ये एज ए प्रोफेशनल तो यही होना चाहिए किसी भी नंबर पे. और मॉडर्न क्रिकेट की बात करें तो फ्लोटर्स तो अब हैं ही, तो अब फ्लोटर्स की तरह जो है वो बिल्कुल सोचना चाहिए. मूविंग ऑन फर्दर, ये एक और जो है हम वो ले लेते हैं आस्क लाला यहाँ पे, और ये बाबर आजम वाला तो सवाल आपने पूछ लिया है. बासित सत्ती यहाँ पे एक सवाल पूछते हैं जो कि अचानक से ये मेरे सामने आ गया, उस्मान सत्ती. और ये लाला, क्योंकि मैं इससे रिलेटेड एक सवाल पूछना चाहती हूँ इसलिए मैं पूछना चाह रही हूँ. यू वर टू गुड प्लेयर अगेंस्ट स्पिन बॉलर. वी हैव सीन यू ओनिंग मुरली एंड कुंबले एट देयर पीक, बट टेल अस व्हिच स्पिनर यू फाउंड डिफिकल्ट टू प्ले अगेंस्ट एंड व्हाई. नो डाउट टॉप स्पिनर्स के खिलाफ खेले, लेकिन मैं समझता हूँ कि वानी जैसा बॉलर मैंने नहीं देखा. वानी जिस तरह बैट्समैन को रीड करता था, और मैंने मुरली और कुंबले अच्छे खासे छक्के लगाए इनको, लेकिन वानी जो था वो जब भी बॉल करता था उसका बॉल इतना ज़बरदस्त निकलता था हाथ से कि वो ड्रिफ्ट बड़ा खूबसूरत करता था. उसका ड्रिफ्ट बहुत ज़बरदस्त होता था, तो ड्रिफ्ट होने में, उसको रीड करने में थोड़ा आपको टाइम लगता था कि मैं शॉट खेलने जाऊं या रोकूं, तो वो जो ड्रिफ्ट उसका होता था वो उसकी बड़ी ज़बरदस्त स्ट्रेंथ थी. और टर्नर बहुत बड़ा था, टर्न बड़ा ज़बरदस्त करता था. तो मैं समझता हूँ कि मेरे लिए एज ए स्पिनर में वानी मेरा फेवरेट भी था, और उसको आराम से हिट नहीं लगती थी बड़ी. शेन वॉर्न इट इज. बट लाला, अभी मैं अगर करंट अभी बैटर्स की बात करूं, क्यों स्पिन पे इतना वीक दिखते हैं बैटर्स? इट्स नॉट जस्ट पाकिस्तान के बैटर्स, दुनिया भर के बैटर्स जो हैं वो स्पिन पे बहुत वीक दिखते हैं. सवेरे ये बिल्कुल ठीक है, ये नजर आई है ये चीज के स्पिनर्स के ऊपर इतने तगड़े. अब अच्छा, हकीकत में अब वो स्पिनर्स रहे भी नहीं, बिल्कुल. तो मे बी क्या पता कि हमारे जितने भी टॉप बैट्समैन हैं या जो भी बैट्समैन है वो फास्ट बॉलर्स की ज्यादा प्रैक्टिस करते हों, ऐसा है. अब जैसे राशिद खान की अगर मैं बात करूं, राशिद ने दुनिया के बड़े बड़े बैट्समैनों को हिला के रख दिया. इस वक्त राशिद खान से टॉप स्पिनर इस वक्त वर्ल्ड क्रिकेट में मुझे नजर नहीं आया जो बैट्समैनों को जरा मुश्किल टाइम देता है. स्ट्रगल करते हैं बैट्समैन, अच्छे बड़े बड़े बैट्समैन उसके खिलाफ स्ट्रगल करते हैं. एक तो स्पिनर नहीं है, लेकिन आई मीन कि आप प्रैक्टिस, मैं समझता हूँ कि क्या पता फास्ट बॉलर्स पे ज्यादा प्रैक्टिस करते हो प्लेयर्स, स्पिनर्स को उस तरीके से नहीं लेके जाता था. मे भी ऐसा भी हो सकता है. आपको शायद मैं एक आखिरी सवाल करूंगा कि आपको लगता है कि T20 एरा में आप ज्यादा थोड़ा होते तो और फैंस के लिए और बहुत अच्छा हो जाता? नहीं, मैं अभी भी हूँ. ये मेरी उंगलियों के निशानात देखें, 2 दिन से मैंने प्रैक्टिस से शुरू की है. तो ये क्योंकि मैं अभी भी क्रिकेट खेल रहा हूँ और खेलना जा रहा हूँ. कनाडा भी है, अमेरिका में भी लीग हो रही है, तो मैं अपनी तैयारियां करके रखा हूँ. लेकिन जो आपकी बात है, मेरे ख्याल में बहुत क्रिकेट होती है, बहुत खेली आपने. 35-34 साल क्रिकेट बहुत होती है. 22 साल पाकिस्तान के लिए जबरदस्त खुल के क्रिकेट खेली है. आप बता के गए थे लास्ट टाइम कि अभी आप फिर से कहाँ फीचर करेंगे, क्या आप हमें सिंध लीग में खेलते हुए देखेंगे? सिंध लीग भी हो रही है, बहुत सारी लीगें सामने आ रही हैं, छोड़ूंगा नहीं आराम से. ग्रेट. जाते जाते जल्दी से एक सवाल, बिकॉज एक खबर जो कि बहुत अरसे से रोटेट कर रही थी, मगर अब कुछ लग रहा है कि शायद
ہو جائے ایسا کہ اولمپکس میں کرکٹ کو لانے کی بات کی جا رہی ہے اور بہت اسٹرانگلی یہ اب بات کنفرم ہوتی جا رہی ہے, اور اگلی جو آئی او سی کی میٹنگ ہے اس میں یہ کنفرمیشن بھی ہو جائے گی کہ ویدر کرکٹ حصہ ہوگا کہ نہیں ہوگا. واٹس یور ٹیک آن دیٹ؟ T20 فارمیٹ بالکل ہونی چاہیے, اور T20 فارمیٹ ایسا ہے کہ کہیں پہ بھی دنیا میں آپ کرکٹ کو انٹروڈیوس کرا سکتے ہیں جو لوگ نہیں جانتے. چھوٹا فارمیٹ ہے, ایون کہ T10 کو بھی اگر آئی سی سی وہ کرتا ہے تو اس کو بھی لے کے جا سکتے ہیں, لیکن T20 کا جو اولمپک کے اندر ہے ویری گڈ ڈیسیجن ہونا چاہیے, بالکل ہونا چاہیے. اور لاس اینجلس میں ہو رہا ہے تو یو ایس میں تو ویسے ہی بہت فین کریٹ ہو رہے ہیں کرکٹ کے. بالکل بالکل ہر جگہ ہے, پاکستانی, انڈین, سری لنکن, ہماری ایشین کمیونٹی ہر جگہ ہے, ہر جگہ یہ لوگ ہیں, تو وائی ناٹ, کیوں نہیں. تو پھر صحیح تو کہہ رہے ہیں سیٹھی صاحب کے ایشیا کپ کروا لیں یو کے میں. میرا خیال سے اسی نوٹ پہ بس ہم یہاں پہ اپنی ڈسکشن کو بریک لگاتے ہیں. لالا بہت بہت شکریہ آپ کے ٹائم کا, تھینکس اے لاٹ فار بینگ ہیئر. آپ لوگوں کا بہت بہت فار جوائننگ اس. اور یہاں پہ جو ہے وقت ختم ہو گیا. آئی ہوپ آپ لوگوں نے انجوائے کیا ہوگا, اور #AskLala جس کے نام یہاں آ گئے, جس کے کویسچنز آ گئے, وہ تو انجوائے کریں ان جوابات کا, بٹ جن کے نئی سوالات ہم پک کر سکے انشاءاللہ اگلے ہفتے یا اگلے ٹائم جب بھی لالا ہمارے ساتھ موجود ہوں گے ہم ضرور پک کریں گے. آپ لوگ اپنا خیال رکھیں. سویرا اور فیصل کو اجازت دیجیے. ٹیک کیئر, بائے بائے, اللہ حافظ.